अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नमल आमालु बिन्नियात। मुअज़्ज़ज़ सामिईन इकराम, आजकल हम देख रहे हैं कि माशाअल्लाह लोगों में बहुत ज़्यादा एक दूसरे से मदद करने का, एक दूसरे की इमदाद करने का, एक दूसरे की ज़रूरियात और हाजात को पूरे करने का जज्बा है माशाअल्लाह। लेकिन कुछ बात ऐसी है जो शायद ऐसा हो सकता है कि उनको पता ना हो, तो इस वजह से शायद वो अमल में ख़राबी आती। हमारे अकाबिर उलमा फरमाते हैं कि जब भी कोई काम करो तो उसके शुरू में, उसके दरमियान में और उसके आखिर में अपनी नीयत को देखो, चेक करो अपनी नीयत को कि आया मैं ये काम जो कर रहा हूँ आया अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहा हूँ या लोगों को दिखावे के लिए, लोगों को दिखाने के लिए कर रहा हूँ। दिखावा है, रिया है, क्या है? हज़रत खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की क़ियादत में जिहाद हो रहा था, शाम फतह हो रहा था, फुतूह शाम। तो शाम के फतूहात में एक दफ़ा इतना माली गनीमत आया कि कमरा भर गया। तो इतने में एक शख्स आया और खिड़की में झांका और आवाज़ दी, सलाम किया, और उसके पास बेल के सर के मुताबिक एक थैली थी, बड़ी थैली, और उस थैली को उस माली गनीमत के ढेर में फेंक दिया, मुंह छुपाया हुआ है। तो जो अमीरुल मोमिनीन ने आवाज़ दी और कहा कि भाई आकर अपना हिस्सा ले लो। तो उसने कहा मैं अपना हिस्सा नहीं लेता। तो उसने कहा अपना हिस्सा नहीं लेते क्यों? उसने कहा अगर हिस्सा लेना था तो मैं ये सारा रख लेता। मैंने ये काम दुनिया के लिए नहीं किया, दुनिया कमाने के लिए, दुनिया की चीजें हासिल करने के लिए नहीं किया। तो किस लिए किया? उसने कहा अपना चेहरा तो दिखाओ ना। उसने कहा नहीं, मैंने जिसके लिए किया है, ये काम जिसके लिए किया है वो मुझे देख रहा है, लिहाजा आप लोगों को चेहरा दिखाने की जरूरत नहीं है। तो उसने कहा नाम तो बताओ। उसने कहा नाम मेरा जानता है वो रब, वो अल्लाह मेरा नाम भी जानता है, और वहां से भाग गया। तो उलमा फरमाते हैं कि जब तक बंदा अपनी नेकी को ऐसे न छुपाए जैसे कि वो अपने गुनाह को छुपाता है, तब तक वो अल्लाह का वली नहीं बन सकता। तो अब हम देख रहे हैं कि चूंकि हालात है लोगों के ऊपर, तो हर एक ने कैमरे का सहारा लिया हुआ है, फेसबुक का सहारा लिया हुआ है, राशन तकसीम हो रही है, नेकी का काम है, अच्छा काम है, लोगों की मदद करनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर तस्वीर भी ली जा रही और वीडियो बनाई जा रही है। भाई और इतना बड़ा त्रोड़ा वो उठाकर आटे का उसके हाथ में रख रहे और साथ पिक्चर भी खींच रहे। भाई ये कहाँ का इंसाफ? साबुन के लिए, एक साबुन की टक्की के लिए वो उसको कह रहा है मेरे साथ पिक्चर खींच। और भाई अब साबुन की क्या कीमत होगी? लैब वाइस साबुन, छोटा सा टुकड़ा, और उसके लिए जो ना मेरे साथ पिक्चर खींचो। अब कई तस्वीर ऐसे सामने आई है कि जिसमें औरतों को खड़ा करके हमारे बहनें, हमारी बच्चियों को, हमारी माओं को, उनकी मजबूरी है, क्या करे वो, उनको खड़ा करके उनको जो ना आटा जो ना उनके हाथ में रख रहे हैं, उनको जो ना घी का डब्बा दे रहे हैं और साथ पिक्चर। यार ये पिक्चर जरूरी है? अगर जरूरी भी है तो औरतों को क्यों बीच में लाते? मैं देख रहा था कल कुछ सोशल वर्कर माशाल्लाह जो हमारे इलाके के हैं या दूसरे इलाकों के, वो घरों के सामने रख रहे हैं और दरवाजा खटखटाया, खुद गायब हो गए। ये अब तरीका अच्छा है? दरवाजा खटखटाया और लोग बाहर निकल रहे, देखा तो भाई कोई भी नहीं है और वो वहां से सामान उठाकर अंदर चले गए। अब ये ठीक है? ये तरीका कम से कम कोई
تصویر سامنے نہیں آئی نا کسی کی بےعزتی تو نہیں ہوئی. اب غریب بیچارہ سوچ رہا ہے کہ یار اب کیا کروں, ایک طرف میری پیٹ کا مسئلہ ہے, میرے بچوں کا مسئلہ ہے, اور دوسری طرف جو ہے نا یہاں پر عزت کا مسئلہ ہے. تو وہ عزت کا سودا کر کے, یا بعض لوگ جو عزت کا سودا نہیں کرتے وہ پکچر کی وجہ سے, تصویر کی وجہ سے وہ راشن نہیں لیتے اور گھروں میں ہی رہتے, چلو فاقہ کر لیں گے, چلو روزہ رکھ لیں گے, لیکن یہ بے عزتی ہم سے نہیں دیکھی جائے گی. پرانے زمانے میں کہتے تھے نیکی کر دریا میں ڈال, ابھی کہتے ہیں نیکی کر فیس بک پہ ڈال. تو یار خدا کی رضا کے لیے ایسا نہیں کرنا چاہیے, لوگوں کی عزتوں کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہیے. جو مستحق ہے تو جا کر معلوم کرو محلے سے, لوگوں سے, کہ بھائی جو نا یہاں پر کون مستحق ہے, آپ کو خود پتا ہو تو جا کر ان میں راشن تقسیم کرے. ایک بندے کی پکچر میں آج دیکھ رہا تھا, مجھے بڑی ہنسی بھی آئی. وہ بندہ بیٹھا ہوا ہے, اس نے جو نا نوٹ ہاتھ میں رکھ رہا ہے اس کے, اور نوٹ ادھر چپکا رہے ہیں اس کے ہاتھ میں, اور وہ نہیں لے رہا, اور یہ تصویر بھی ساتھ ساتھ لے رہا ہے کہ میں دیکھو میں مدد کر رہا ہوں. اس نے منہ دوسری طرف کیا ہوا ہے کہ یار یہ کیا, بھی نہ دو مجھے پیسہ, لیکن کم از کم میری عزت کا جو نا اس طرح تم جو نا سر عام اس کا جنازہ تو نہ نکالو نا میری عزت کا. تو بھائی ہم تو مسلمان لوگ ہیں, مہذب لوگ ہیں, ایک تہذیب یافتہ لوگ ہیں, کیسے تہذیب ہے یار, کیسے مسلمان ہیں ہم یہاں پر, کیوں یار خرچہ تو ایسے بھی کر رہے ہیں نا, تو پھر کیوں اس کو ضائع کرنا چاہتے. اور یار میں دیکھ رہا تھا یورپ کی ممالک میں, وہاں پر لوگ آتے ہیں فٹ پاتھ پر, اور جو فٹ پاتھ پہ جنگلے ہوتے ہیں وہاں پر راشن وغیرہ جو نا جس کا جو بھی جو جتنا جو نا اس کی وسعت ہو, وہاں پر شاپر جو نا باندھ دیا اور چلا گیا. اب یہ نہیں کہ بھائی میری پکچر کھینچو, میں نے یہاں پر جو نا 2000 1500 500 جو بھی ہے میں نے یہاں پر خرچہ کیا, دیکھو میری پکچر کھینچو. اب اس نے رکھ دیا, اب جو مستحق ہے وہ چلا جاتا ہے وہاں سے لے لیتا. تو اب ہمارا کیا حشر ہے. وہ کہہ رہے بھائی مساجد میں نہ جاؤ کیونکہ وہاں پر وائرس پھیلتی ہے, راشن حاصل کرنے کے لیے لائنیں بناؤ تو یہاں پر وائرس نہیں لگتا. یار خدا کی رضا کے لیے کچھ ہم بھی ہوش کے ناخن لے اور اللہ سے ڈرے. یار یہ کیا ہم نے جو نا وہ بنایا ہوا ہے صرف دکھاوے کے لیے, ہر کام دکھاوے کے لیے. تو لہٰذا یہی ایک عرض کرنی تھی. لہٰذا اس میں اگر ہم خیال رکھیں انشاءاللہ دوسرے کی عزتوں کا بھی, اور یہ پکچر اور یہ جو نا ہم جو تصویریں لیتے ہیں تو اس سے اگر تھوڑا سا پرہیز کرے تو اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر میری باتوں سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو اس کے لیے معافی چاہتا ہوں. السلام علیکم.